अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान कौसर। प्रोग्राम वॉइस ऑफ कनाडा विद कौसर के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर। नाजरीन, आपके पसंदीदा इस प्रोग्राम में वॉइस ऑफ कनाडा विद कौसर में हमेशा जो हमारे बहुत ख़ास मेहमान इकबाल अडवाणी मौजूद होते हैं, जो कि मईशत के ऊपर, मईशत के उतार चढ़ाव के ऊपर और मुल्क की हालात के ऊपर बिल्कुल बेबाक तरीके से वो बात करते। इस वक्त वो मुल्क से बाहर हैं और दुबई से हमने उनको वीडियो कॉल पे लिया है। हमारे तमाम सवालात के जवाबात जिस तरह से हमेशा उन्होंने दिया है, इस दफ़ा भी उन्होंने भरपूर तरीके से उन सवालात के जवाबात हमें दिए हैं। नाजरीन, हमेशा ही चैरिटीज़ वगैरह करते रहते हैं मुल्क में, चाहे आई के हवाले से, हेल्थ के हवाले से, किसी भी मामले में इकबाल अडवाणी साहब पीछे नहीं हटे। इनके होने वाले तमाम, मैं तो कारनामे कहूँगी कि कारनामे को आप वक्तन फ़वक्तन देखते रहते हैं और इंशाअल्लाह आइंदा हमारे आने वाले प्रोग्राम में इसी तरह देखते रहेंगे। तो आइए नाज़रीन, चलते प्रोग्राम की जानिब और मिलते हैं आपको इकबाल अडवाणी से। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। थैंक यू कौसर, आपने मुझे इनवाइट किया अपने वॉइस ऑफ कनाडा के चैनल पे। थैंक्स यू सो मच। बहुत बहुत शुक्रिया इकबाल साहब, आपने हमें दुबई से अपने कीमती वक्त में से टाइम दिया और हमारे सवालात के लिए इस वक्त आप हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। और मेरा आपसे पहला सवाल है इकबाल साहब के MLF मेमन लीडरशिप फॉर्म बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? थोड़ा सा इसका हमारे नाज़रीन को तफसीली जवाब दें। लेकिन लीडरशिप फोरम के हवाले से जो आप कह रहे हैं कि इतनी सारी ऑर्गेनाइजेशन, इतने फोरम हैं कि बनाने की क्या ज़रूरत थी, तो मेरा मकसद कहने का ये है कि देखिए, जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, फोरम है, इदारे हैं, वो सब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आबादी भी तो इतनी बढ़ती जा रही है। अब पुरानी जो ऑर्गेनाइजेशन, फोरम, इदारे होते हैं, उसमें इतनी जल्दी स्पेस नहीं मिलती, और नए लोग हैं, अगर उनको काम करना चाहिए, अगर उनका इंटरेस्ट है काम करना, तो वो कहाँ जाएंगे? क्योंकि पीछे भी बहुत अच्छा काम हो रहा है, लोगों में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो सीधी बात है वहाँ स्पेस नहीं बनेगी नए लोगों के लिए, तो नए लोग कहाँ जाएँ? तो इसलिए जितनी भी फोरम बननी चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ऑर्गेनाइजेशन बनने चाहिए। मेमन कम्युनिटी के नाम पे जितना भी काम करना है, अगर बनती है फोरम तो ज़्यादा बननी चाहिए। बस सवाल एक्चुअली ये होना चाहिए कि जो फोरम, जो ऑर्गेनाइजेशन, जो नए लोग आ रहे हैं, तो वो उनसे सवाल ये बनता है आपका कि आप लोग काम क्या कर रहे हो या क्या काम करोगे। मेन सवाल ये हो, बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए ये सवाल नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे आबादी बढ़ेगी ऐसे ऐसे तो सीधी बात है कि ऑर्गेनाइजेशन फोरम ही बननी चाहिए, तो ज़रूरत है। क्योंकि अगर हम अपनी कम्युनिटी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए कोई भी एक नई ऑर्गेनाइजेशन या नया फोरम आता है, तो अच्छी बात, उसकी हौसला अफजा करनी चाहिए। वैसे भी दुनिया के अंदर जैसे जैसे आबादी बढ़ती है, सूबे भी तो बढ़ जाते हैं ना, तो इस तरह होना चाहिए। ये तो अच्छा स्टेप है। जी बिल्कुल ठीक कहा इकबाल साहब आपने। और थोड़ा सा आप मुझे बताएं कि इस वक्त पाकिस्तान में और दूसरे तमाम ममालिक में बहुत सी ऐसी परेशानियां हैं जिनको वहाँ के रहने वाली आवाम फेस कर रही है। MLF पाकिस्तान में, UK में, UAE में किस तरह से काम कर रही है, अपनी कम्युनिटी को किस तरह से फ़ायदा पहुँचा रही है, और थोड़ा सा मुझे इस बारे में भी बताइएगा कि MLF को बनाने में आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और MLF को बनाने के बाद आप क्या समझते हैं कि आपकी सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या है? क्योंकि इस वक्त UAE में जिस तरह आप काम कर रहे हैं, कॉन्फ्रेंसेस हो रही है, और उसके बाद आप लोगों ने यंग यूथ को एक्टिविटीज़ की तरफ आप लोग लेकर आए, टूर्नामेंट करवा रहे हैं, और एजुकेशन के हवाले से भी आपके बहुत से ऐसे काम हैं जो कि देखने में आ रहे हैं, सुनने में आ रहे हैं। तो उस हवाले से थोड़ा तफसीली जवाब हमारे नाज़रीन को आप पहुँचाएँ, ताकि उनकी भी नॉलेज में इजाफ़ा हो कि आपकी कम्युनिटी इस वक्त किस तरह से आगे बढ़ कर अपने लोगों के लिए और वहाँ की आवाम के लिए काम कर रही है। देखिए, मैं आपको ये बताऊं, हर मुल्क के अलग अलग प्रॉब्लम्स है, अलग अलग चीज़ें हैं। पाकिस्तान में अलग तरीके से मेमन लीडरशिप फोरम काम कर रही है, UK में अलग, UAE में अलग। हर मुल्क के हवाले से अलग अलग काम कर रही हैं और अपनी कम्युनिटी को फ़ायदा पहुंचा रही हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब मैं UAE के हवाले से आपको सवाल का जवाब देता रहूँ कि UAE में हम वो काम कर रहे हैं जो हमें UAE के हिसाब से करना चाहिए। यहाँ पे आपको पता है कि हमारी मेमन कम्युनिटी बटी हुई है अलग अलग सिटी में, और इतने ज़्यादा लोग मिलते जुलते नहीं हैं, और इतनी बिजी लाइफ है यानी इस जगह पे। तो पहले तो उनको कनेक्ट करना, यही सबसे बड़ी
بڑا کام ہے کہ اپنی کمیونٹی کو یہ سب سے بڑا فائدہ ہے کہ آپ نے ان کو کنیکٹ کیا. لوگ ایسے ہیں 25-20 سال سے یہاں رہتے ہیں, ایک دوسرے کو پتہ ہی نہیں ادھر رہ رہے ہیں, لیکن ہمارے ذریعے ان کو پتہ چلا کہ وہ یہاں پر رہ رہے ہیں, ایک دوسرے سے ملاقات ہوئی, کوئی کلاس فیل ہوئے وہ آج مل رہا ہے. دوسری بات ہے کہ ہم نے اس جگہ پہ کافی کنیکٹ کیے لوگوں کو, اپنی کمیونٹی کے لوگوں کو. ہم نے ایک بزنس کانفرنس بھی کی تھی, تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کروز ڈنر وغیرہ ہم نے کروائے یہاں پر. آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے رمضان کے حوالے سے ایک بہت بڑا ایونٹ کیا. اسپورٹس کے ذریعے ہم نے اپنی یوتھ کو کافی کنیکٹ کیا. یہ کوئی چھوٹا کام ہے کہ ہم نے اپنے پورے میمن جو ینگ لڑکے ہیں جن کو کوئی اتنی ایکٹیویٹیز ملتی نہیں ہیں, وہ تو کرکٹ کے ٹورنامنٹ کروا کے ان کو کنیکٹ کیا, اور اپنی ینگ جنریشن کو ہم نے ایک جگہ کنیکٹ کیا. اور باقی ہم نے ابھی آگے کے لیے سوچا ہوا ہے, ہم نے آگے کے لیے بھی یہ سوچا ہوا ہے کہ ایجوکیشن کے ایونٹ کریں گے. ایجوکیشن کے حوالے سے ہم جو بھی بچے اچھے مارکس سے اور اچھے طریقے سے اور دینی حوالے سے حفظ وغیرہ قرآن کیا ہے, ان سب کو ہائی لائٹ کریں گے, اور ایک اچھا ماحول کریٹ ہوگا. لوگوں بچوں کو پتہ چلے گا کہ ہم کو ہماری حوصلہ افزائی ہو رہی ہے. تو یہ کام مجھے لگتا ہے کافی اچھے کام ہے, اور اسی طرح کے ہم نے کام کرنا ہے. باقی باہر علاقوں میں, دوسرے ملکوں میں بچوں کے رشتوں میں ہم کو کافی پرابلم آتی ہے. ایک میٹریمونیل ایونٹ ہم لوگ کروانے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کافی اچھی طرح سے رشتے ارینج کرنے میں آسانی ہوگی. اور کافی ہم لوگوں نے یہاں کام کیا. ابھی تو 1 سال ہوا یو اے چیپٹر کو, لیکن 1 سال کے اندر ہم نے کافی کام کر دیا. کروز ڈنر کیا تھا, لوگ فیملی گیدرنگ ہوئی تھی. تو اس طرح کے ایونٹ ہم لوگ کر سکتے ہیں. باقی اس ملک کے حوالے سے باقی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو عام لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے جو انڈیا پاکستان میں ہو سکتا ہے, یہاں نہیں ہو سکتا. لیکن پھر بھی ہم لوگوں نے ابھی ڈیسائیڈ کیا ہے, ریان سوریا صاحب ہیں ہمارے, عرفات نبی والا, کہ جو بھی لیبر کیمپ وغیرہ ہیں ہم وہاں راشن ڈسٹریبیوٹ کریں گے. لیکن اس کی ہم کو پرمیشن لینی پڑے گی. جیسے ہم کو پرمیشن ملے گی تو ہم یو اے کے ہر اس جگہ پہ لیبر کیمپ جہاں لگے ہوئے ہیں ہم راشن ڈسٹریبیوٹ کریں گے, جو بھی فوڈ کے حوالے سے. ان فیوچر میں بھی آپ کو اس طرح کے کام نظر آئیں گے. اور ہم نے ایک کام جو ابھی کر رہے ہیں, ہم نے جو آپ کو بتاؤں میں امیزون کی کلاسوں کے حوالے سے, آپ کو پتہ ہے کتنے اسٹوڈنٹوں نے ایسے مطلب ہم کو دعائیں دی ہیں کہ اتنا اچھا کام ہوا ہے, لوگوں کو روزگار ملے گا. جو ہماری آج 11ویں کلاس تھی, مجھے اتنا رسپانس آیا ہے ورلڈ وائز سے کہ آپ لوگوں نے یہ بہت بڑا کام کیا ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کو روزگار, آج کے بچوں کو آج کی نئی تعلیم, آج کے دور کے حساب سے نئی ایجوکیٹ تعلیم دینا, نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ, ان کے لیے کافی اچھا حوصلہ افزا رزلٹ ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ ہم کو فیوچر میں ایک بار دوبارہ کنٹینیو کرنا پڑے گا اسی امیزون کلاس کا. اس کا رسپانس اتنا زیادہ ہے, تو دنیا بھر کے جتنے بھی ہمارے میمن ینگ لڑکے ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں, بزنس کرنا چاہتے ہیں, آن لائن کے دور کے حساب سے ہم وہ کلاسز کروا رہے ہیں. ایک اور بھی چیز ہم نے سوچی بھی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حساب سے. ان فیوچر میں ہم لوگ اے آئی کے حساب سے, یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے بھی کورس کروائیں گے, جو آج کی ضرورت ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کے کام کرنا, اس سے بڑی کیا مطلب آپ اپنی کمیونٹی کو فائدہ پہنچا سکتے ہو. جو آج کی ٹیکنالوجی, آج کی جو ریکوائرمنٹ ہے, آپ اپنے بچوں کو وہ پرووائڈ کر رہے ہو اور ان کے کورسز کروا رہے ہو. جی بالکل ٹھیک کہا اقبال صاحب آپ نے, کہ آپ لوگوں نے جس طرح میمن کمیونٹی کے لیے کام کیا ہے, وہ چیزیں کسی بھی تعارف کی تو محتاج ہی نہیں ہے. تمام لوگ جانتے ہیں کہ آپ نے اس وقت اپنے تمام آرگنائزیشن کے حوالے سے, چیریٹیز کے حوالے سے آپ نے ہمیشہ لوگوں کی مدد کی ہے. اور ہمیشہ سے ہی تمام بڑے جن علاقوں میں آپ لوگوں کی ضرورت پیش آئی ہے, آپ ہر جگہ ہر وقت موجود رہے ہیں. اقبال صاحب, میرا آپ سے ایک آخری سوال ہے کہ میمن لیڈرشپ فورم بورڈ بنانے میں آپ کو کوئی خاص پریشانی کا سامنا کرنا پڑا, اور اس بورڈ میں جو لوگ شامل ہیں, تھوڑا سا ان کے بارے میں تفصیلی جواب آخر میں ہمارے ناظرین کو ضرور دیں. دیکھیں, مجھے جو ایم ایل ایف میں یہاں جو بورڈ بنانے کے اندر جو زیادہ پرابلم نہیں آئی, کیونکہ الحمدللہ ہمارے پریزیڈنٹ رحیم جانو صاحب کا نام اتنا بڑا ہے کہ میں جب کسی سے بات کر رہا تھا کہ ہمارے پریزیڈنٹ رحیم جانو صاحب ہیں, تو مجھے وہ کوئی زیادہ سوال ہی نہیں کر رہے تھے. بولے تھے ہاں ہم آپ کے ایم ایل ایف یو اے چیپٹر کو جوائن کرنے کے لیے تیار ہیں بورڈ ممبر کا. اس کے بعد مجھے یہ ایڈوانٹیج ہوا کہ جتنے بھی لوگ آئے وہ کافی ایجوکیٹڈ, کوالیفائڈ اور سب میں جذبہ ہے, تو جس کی وجہ سے ہم لوگ اتنا کام کر پائے. اور ان فیوچر میں بھی مجھے لگتا ہے اس ٹیم کے ساتھ میں, یعنی جتنا بھی ہم لوگ اس ٹیم کے ساتھ, یعنی ایک ایسی کوالیفائڈ اور ایک ایسی مطلب سپورٹنگ ٹیم ہے کہ اس کے ذریعے تو میں بہت سے کام کر سکتا ہوں. اس میں ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں, میں ریحان سوریا صاحب ہو گئے, نعمان لویا صاحب, عرفات نبی والا, ایاز نبی والا صاحب, سلیم لاکھا صاحب, سلیم یوسی صاحب, اور کافی لوگ, کافی نام مس ہو رہے ہیں تو
यानी इतने सारे लोगों का सपोर्ट, इमरान पंजवानी जो अमेज़न के हवाले से क्लासेस आपने देखा किस तरह अरेंज किया है, और बाकी मेरी पूरी टीम काफ़ी यानी हौसला है, काफ़ी सपोर्टिंग लोग हैं, काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं, अयाज बेगावाला साहब। तो इस तरह से मुझे लगता है कि इनायत बेगावाला और इस तरह की टीम मुझे मिल गई है, तो जिसकी वजह से मुझे लगता है कि मुझे यूएई के अंदर अपना काम करना, या जो हम लोग आम आवाम को या अपनी कम्युनिटी के लोगों को फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं, मुझे लगता है काफ़ी इजी हो गया है मेरे लिए, और काफ़ी क्वालिफाइड लोग हैं। तो इंशाल्लाह फ्यूचर में हम लोग और ज़्यादा काम करेंगे। और एक चीज़ होती है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता रह जाता है, आप खुद अपडेट होते जाते हो, आपको खुद को पता चल जाता है कि किस तरह के आपको चलना है। तो मुझे लगता है जो मेरे पास टीम है, काफ़ी क्वालिफाइड टीम है, तो इन फ्यूचर में मुझे लगता है हम और काफ़ी अच्छे इवेंट कर लेंगे। जी, तो नाज़रीन, हमेशा की तरह एक भरपूर प्रोग्राम इकबाल अडवाणी के साथ आप लोगों ने देखा सुना। जिस तरह उन्होंने MLF मेमन लीडरशिप फर्म के बारे में तफसीली हमें जवाब दिया है, उन्होंने अपने आने वाले दिनों के लाहे अमल के बारे में हमारे नाज़रीन को बताया है। उम्मीद करती हूँ कि इस प्रोग्राम को देखने के बाद आपको अपने तमाम सवालात के जवाबात मिल गए होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया इकबाल साहब आपका कि आपने इतने दूर बैठकर भी हमारे तमाम सवालात के भरपूर तरीके से जवाब दीजिए। इजाज़त दीजिए अपनी मेज़बान कौसर को इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें, हमें अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह निगहबान।